बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौवे हर घर में आकर दौलत और परेशानी की खबर कैसे पहुंचाते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लें। नाज़रीन, आपने ये बात बहुत सारे भाइयों और अक्सर अपनी दादी अम्मी, नानी अम्मी या गांव वगैरह में उम्र रसीदा औरतों से सुनी होगी कि कौवा आने वाले वक्त को पहले से जान लेता है। अगर कौवे मिलकर आपके घर की छत पर या घर की दीवार पर आकर एक दूसरे से लड़ पड़े, झगड़ने लग पड़े, तो याद रखें कि उस घर पर कोई बुरा वक्त आने वाला है, क्योंकि कौवों का एक दूसरे से लड़ना झगड़ना अच्छा नहीं समझा जाता। इसीलिए सारे घर वालों का सदका खैरात ज़रूर करें। अगर दोपहर से पहले कौवा आपके घर की दीवार पर या छत पर अकेला बोलना शुरू कर दे तो समझे कि आने वाले दिनों में आपके लिए खुशखबरी है। आपकी दौलत में इजाफा हो सकता है, आपके रोज़गार में इजाफा हो सकता है, आपको ख़जाना मिल सकता है, आपको कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। अगर कोई कौवा अचानक मुंह में रोटी का टुकड़ा लिए नज़र आ जाए तो समझे कि आपकी कोई बड़ी ख्वाहिश पूरी होने वाली है। अगर कभी किसी भी आदमी के सर पर बीट कर दे तो उसके दिन अच्छे आने वाले होते हैं, और अगर कौवा उसके सर पर बैठ जाए तो उसके लिए बुरा वक्त करीब होता है। इस बात में किस हद तक सदाकत है? हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या इरशाद फरमाया है, और ये बातें फैलाई क्यों गई हैं? क्योंकि गांव में अक्सर लोग इन बातों पर बेहद यकीन करते हैं। अगर उनसे पूछा जाए कि इन बातों का आप बहुत यकीन करते हैं, हम मुसलमान हैं, कुरान और हदीस में इनका हवाला क्या है, तो वो यही बात कहते हैं कि हमारे बुज़ुर्गों ने आजमाया हुआ है। ये हकीकत है, ऐसा ही होता है। अब उसकी सदाकत को जानने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा। तो नाजरीन, बात हो रही थी कौवे के अच्छे और बुरे इशारों की। और भी बहुत सारे परिंदे हैं जो घरों पर आते हैं, तो ज़्यादातर लोग कौवे के बारे में ही ऐसे सवालात क्यों करते हैं। इसके लिए आप थोड़ा सा कौवे की हिस्ट्री मालूम कर लें, फिर आपके लिए समझना और भी आसान हो जाएगा। कौवा बहुत चालाक परिंदा होता है। इसकी नज़र बहुत तेज़ होती है, जो इसे खुराक और दुश्मनों से आगाह करती है। इंसानों से खसूसन मोहतात रहता है और ख़तरे की सूरत में काएं काएं करके आसमान सर पर उठा लेता है, और अपने दूसरे साथी भी बुला लेता है जो हिफाजत के लिए इधर उधर चक्कर लगाते रहते हैं। कौवा अपने बच्चों और अंडों की बहुत हिफाजत करता है, और अगर कहीं चील या बिल्ली नज़र आ जाए तो कौवे उस पर कूद पड़ते हैं और उसे वहाँ से भागने पर मजबूर कर देते हैं। अगर इनके घोंसले से अंडा निकालने की कोशिश की जाए तो ये इंसान के सर पर ठूंगे मार मार कर खून निकाल देते हैं। इसीलिए कौवे को सबसे चालाक परिंदा माना जाता है। अपने साथी की लाश पर मातम करते हुए ऊपर उड़ने वाले परिंदे नीचे के मंजर कभी नहीं भूलते। उनके मरने वाले साथी के पास मौजूद इंसान या जानवर का चेहरा उन्हें हमेशा याद रहता है, और वो खुद उससे हमेशा बचने की कोशिश करते रहते हैं। कौवा ही वो वाहिद परिंदा है जिसने इंसान को मुर्दा दफन करना सिखाया, इंसान की लाश को मिट्टी में दफनाना सिखाया। कौवे की ये फितरत है, जब इसका कोई साथी मर जाता है तो सब कौवे इस जगह जमा हो जाते हैं जहां उसकी साथी की लाश पड़ी हो, शोर मचाते रहते हैं, अपने साथी के मरने पर सोग मातम का इजहार करते हैं। कौवा वो वाहिद जानवर है जो उकाब को तंग कर सकता है। ये परिंदों के बादशाह उकाब की पुश्त पर बैठ जाता है और अपनी चूंच से उसकी गर्दन पर काटता है, जबकि कौवे से ज़्यादा ताकतवर उकाब कौवे का मुकाबला करने में अपनी ताकत और वक्त सर्फ नहीं करता, बल्कि वो अपने पर खोलता है और आसमान की तरफ ऊंची उड़ान भरना शुरू कर देता है। उकाब की परवाज़ जितनी बुलंद होती जाती है, कौवे की उड़ान उतनी ही मुश्किल हो जाती है, और बिलाखिर वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से नीचे गिर जाता है। तो नाजरीन, एक कौवे के अंदर यही वो खूबियाँ हैं जिसकी वजह से इसके बारे में ये तमाम तर बातें मंसूब की जाती हैं। ये तमाम तर बातें बदशगुनी पर मबनी हैं। इस्लाम में इन तमाम तर बातों की कोई अहमियत नहीं है। मौजूदा दौर में पाकिस्तान में ये बातें बहुत ज़्यादा हैं, और देहातों में तो अब भी बहुत ही ज़्यादा है। इसकी एक वजह दो तहजीबों का बाहमी तमद्दुन
جیسا کہ آزادی سے سویلائزیشن اور موت کی نشانیاں دینا اور بہت سی چیزیں ہیں جن کو بدشگونی کہہ دیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر بلکہ انتہائی دکھ کے مقام اور بدشگونی کی انتہا یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی بانجھ عورت کسی حاملہ عورت کے پاس چلی جائے تو اس سے پرہیز کیا جاتا ہے کہ اس کی نحوست زچہ اور بچہ پر اثر نہ کر جائے، اس کو نجس سمجھا جاتا ہے۔ میرے نزدیک یہ سیدھی اللہ تعالیٰ سے ٹکر ہے۔ سوچے اس معصوم عورت کے دل پر کیا بیتتی ہوگی جو پہلے ہی سے بے اولاد اور دنیا کے ستم اور سسرال کی تان و تشنی جھیل رہی ہو۔ سوچے ہم نے اس کی روح کو کتنا بڑا زخم دیا ہوتا ہے۔ کیا وہ معصوم عورت اس احساس کمتری کے ساتھ جی سکتی ہے؟ سب خواتین کو ایک ہی فہرست میں ہرگز نہیں لا رہے۔ الحمدللہ خواتین میں دینداری اور تقویٰ مردوں کی نسبت بہت زیادہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خواتین میں سب سے زیادہ توہم پرستی پائی جاتی ہے۔ بد اعتقادی اپنے عروج پر ہوتی ہے۔ کہیں ساس بہو کا جھگڑا ہو گیا، اسی وقت تعویذ گنڈوں اور عاملوں کی تلاش شروع ہو جاتی ہے۔ کسی کی اولاد میں اللہ کی طرف سے تاخیر ہو گئی، اسی وقت بدگمانی شروع ہو جاتی ہے کہ فلاں نے کوک بندی کا عمل نہ کر دیا ہو۔ میاں بیوی میں چپکلش ہو گئی، اسی وقت ساس اور نندوں پر شکوک و شبہات شروع ہو جاتے ہیں۔ اور جو خواتین ان چیزوں سے نسبتاً دور ہوں وہ ویسے ہی شوہر کو قابو کرنے کی فکر میں سرگرداں رہتی ہیں۔ پھر جو جعلی عاملوں کی چاندی ہوتی ہے، کچھ نہ پوچھیں۔ میں صرف ایک مثال دے کر بس کر رہی ہوں۔ ابھی حال ہی میں 1-2 سال پہلے میڈیا پر ہر طرف ایک جعلی عامل کا چرچا رہا جس نے تقریباً 300 عورتوں کو حاملہ کیا تھا اور ان کی ویڈیوز بنا کر بلیک میل کرتا رہا۔ میرا سوال صرف اتنا ہے، کیا وہ عامل خود چل کر ان کو حاملہ کرنے گیا تھا؟ سوچئے گا، جواب خود بخود مل جائے گا۔ بلکہ تاریخ گواہ ہے کہ آج تک کوئی جعلی عامل چل کر نہیں آیا۔ کمزور عقیدہ خواتین خود چل کر ان کے آستانے پر جاتی ہیں۔ یہ وہ تلخ حقیقت تھی جو میں بتانا ضروری سمجھتی تھی۔ اب چلیں دین اسلام کی طرف کہ ہمارا دین اس بارے میں کیا کہتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بدشگونی شرک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا، اور ہم میں سے ہر ایک کو کوئی نہ کوئی وہم ہو جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ توکل کی برکت سے اسے دور کر دیتا ہے۔ آخر میں آپ کو ایک بات بتانا ضروری سمجھتے ہیں کہ صرف اپنے اللہ پر یقین کامل کر لیں، مکمل توکل رکھیں، اور جو کچھ بھی ہوتا ہے یا جو کچھ بھی ہوگا وہ اللہ ہی کی طرف سے ہوگا۔ جب آپ کا یقین پختہ ہو جائے گا تب انشاءاللہ آپ ان سب چیزوں، توہم پرستی، بدشگونی، بد اعتقادی سے انشاءاللہ نکل جائیں گے۔ یقین کریں زندگی ہلکی پھلکی محسوس ہونا شروع ہو جائے گی۔ شرط صرف رب ذوالجلال پر مکمل اعتقاد، یقین اور توکل کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی کے ہاتھ میں تمہارا رزق، تمہاری عزت، تمہارا مستقبل، تمہاری کامیابی نہیں رکھی۔ سب اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ محض وقتی فائدے کے لیے کسی کے سامنے مت جھکنا۔ اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھو۔ دیکھیں تو آج امت کی اکثریت عدم یقین کا شکار ہے۔ دنیاوی امور سے لے کر دین کے معاملات تک ہر چیز میں مختلف قسم کے شکوک و شبہات کا شکار ہے، جبکہ بندہ مومن کی زندگی کامل یقین سے عبارت ہوتی ہے، اور حکم بھی اسی کا دیا گیا ہے کہ انسان مقام یقین تک پہنچے۔ مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ سب کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔